पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री के अंदर प्यारो मोहब्बत और शादियों के रिश्ते बनते और बिगड़ते रहते हैं, लेकिन बहुत सारे अदाकार यहाँ ऐसे भी हैं कि जिन्होंने शादियाँ करने और फिर तलाक लेने में अपने ही रिकॉर्ड कायम कर रखे हैं। आज की इस वीडियो में हम उन अदाकारों का जिक्र करेंगे जिनको हकीकी ज़िंदगी में बार बार तलाक का सामना करना पड़ा। इन्फोयो की नई वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नंबर 1, अतीका ओढो। अतीका ओढो पाकिस्तान की एक बड़ी पुरानी और मायानाज अदाकारा हैं जिनकी पहली शादी सिर्फ 15 साल की उम्र में हुई थी, जो कि पूरे 6 सालों तक चली। पहली शादी ख़त्म होने के बाद इनकी दूसरी शादी अनवर मकसूद के साथ हुई, जो पाकिस्तान के एक जाने माने एक्टर और होस्ट हैं। इस शादी से इनकी औलाद भी हुई, मगर ये शादी भी चंद साल के बाद तलाक पर जाकर ख़त्म हो गई। दूसरी शादी के बाद अतीका ओढो ने कुछ अरसे अकेली ज़िंदगी गुजारी और फिर समर अली खान के साथ तीसरी शादी करने का फैसला किया। अतीका ओढो आज बिला आखिर अपनी तीसरी शादी के बाद अब एक अच्छी और पुरसकून ज़िंदगी गुजार रही हैं। नंबर 2, फैसल कुरैशी। फैसल कुरैशी ने सिर्फ 18 साल की उम्र में अपनी पसंद की शादी कर ली और इनकी बीवी आयशा आगा से इनकी एक बेटी भी पैदा हुई जिसका नाम हानिश कुरैशी रखा गया। लेकिन फिर शादी के 7 साल बाद ये रिश्ता तलाक पर जाकर ख़त्म हो गया। 28 साल की उम्र में फैसल कुरैशी ने अपनी दूसरी शादी करने का फैसला किया, मगर ये शादी भी महज 2 साल से ज़्यादा अरसा बिल्कुल ना चल सकी। यूँ फैसल कुरैशी ने अपनी तीसरी शादी सना फैसल के साथ करने का फैसला किया और शादी के बाद अल्लाह ताला ने इनको एक बेटी और एक बेटे से भी नवाजा। फैसल कुरैशी अब अपनी तीसरी बीवी के साथ एक शानदार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नंबर 3, फ़िज़ा अली। अदाकारा फ़िज़ा अली की पहली शादी कराची के एक बिजनेसमैन से हुई और ये शादी जितनी खामोशी के साथ हुई थी उतनी ही खामोशी के साथ इसका इख्तिताम हो गया। इसके बाद इनकी दूसरी शादी फ़हद फ़ारूक के साथ हुई। इस शादी से इनकी एक बेटी भी पैदा हुई, मगर ये शादी भी तलाक पर जाकर ख़त्म हो गई। अब फ़िज़ा अली अपनी तीसरी शादी अयाज़ मलिक के साथ कर चुकी हैं और इन्हीं के साथ ज़िंदगी गुजारने में मगन हैं। नंबर 4, फ़ख्रे आलम। अदाकार और होस्ट फ़ख्रे आलम ने भी अपनी जवानी के दिनों में एक के बाद एक 2 शादियां की थीं, मगर बदकिस्मती से ये दोनों ही शादियां तलाक पर जाकर ख़त्म हो गईं। तीसरी मर्तबा फ़ख्रे आलम ने दुनिया फ़ादी नामी एक लड़की के साथ शादी कर रखी है। शादी के बाद इनके यहाँ 3 बच्चे भी पैदा हो चुके हैं और अब ये शादी कामयाबी के साथ जारी है। नंबर 5, शमून अब्बासी। अदाकार शमून अब्बासी की सबसे पहली शादी अदाकारा जवेरिया अब्बासी के साथ हुई। ये एक बड़ी मोहब्बत भरी शादी थी जिससे इनके यहाँ एक बेटी अंजिला अब्बासी भी पैदा हुई, मगर शादी के कुछ ही अरसे के बाद इनके दरमियान तलाक हो गई, जिसके बाद शमून अब्बासी ने अपनी दूसरी शादी अदाकारा हुमायमा मलिक के साथ कर ली। साल 2008 में होने वाली ये शादी भी महज 2 साल बड़ी मुश्किल के साथ चल सकी और एक बार फिर बाद तलाक पर जाकर ख़त्म हो गई। तीसरी मर्तबा शमून अब्बासी ने जवेरिया रंधावा को अपना नया हमसफ़र बना लिया, मगर हमेशा की तरह शमून अब्बासी अपनी इस शादी को भी बरकरार ना रख सके। चौथी मर्तबा शमून अब्बासी ने अदाकारा शीरी शाह के साथ साल 2023 में शादी की, जिनके साथ वो ताहाल जैसे तैसे रह रहे हैं। नंबर 6, नुमान मसूद। नुमान मसूद भी उन्हीं अदाकारों में से एक हैं जो कम उम्री में शादी के बंधन में बंध गए और इनकी पहली बीवी का ताल्लुक शोबिस के साथ नहीं था। इस शादी से इनके 2 बच्चे पैदा हुए और फिर ये शादी तलाक पर जाकर ख़त्म हो गई। इसके बाद नुमान मसूद ने अपनी दूसरी शादी अरूज नासिर के साथ की, मगर फिर जल्द ही इन दोनों को एहसास हुआ कि वो एक दूसरे के लिए अच्छा इंतखाब नहीं है, लिहाजा ये शादी भी तलाक पर जाकर ख़त्म हो गई। तीसरी मर्तबा नुमान मसूद ने अपनी शादी के लिए अपनी एक दोस्त यानी समरीन का इंतखाब किया, जो बिला आखिर एक सही फ़ैसला भी साबित हुआ और अब ये दोनों भी अपने बच्चों के हमरा एक कामयाब ज़िंदगी गुजारते हैं। नंबर 7, हदीका कियानी। मशहूर तरीन अदाकारा और गुलकारा हदीका कियानी की भी माजी में 2 मरतबा शादियां नाकाम हो चुकी हैं। इनकी पहली शादी 1997 में हुई, जबकि इनकी दूसरी शादी साल 2005 में की गई। उन्होंने अपनी पहली तलाक के बाद एक बेटा गोद लिया और फिर बेटे के लिए दूसरी शादी की और इनके दूसरे शोहर का नाम सैयद फरीद सरवरी था।
تاہم ان کی یہ شادی بھی 3 سال بعد طلاق پر جا کر ختم ہو گئی اور اب عتیقہ اپنے بیٹے کے ساتھ اکیلے زندگی گزارتی ہیں۔ نمبر 8، نادیہ خان۔ نادیہ خان کے سب سے پہلے شوہر کے بارے میں انٹرنیٹ پر کچھ زیادہ معلومات تو موجود نہیں ہیں، مگر نادیہ خان نے ایک انٹرویو کے دوران انکشاف کیا کہ ان کے اپنے دوسرے شوہر یعنی خاور اقبال سے پہلے بھی ایک شادی ہو چکی ہے۔ خاور اقبال کے ساتھ نادیہ خان کی یہ شادی بھی کچھ عرصے بعد طلاق پر جا کر ختم ہو گئی اور اب سال 2020 میں انہوں نے فیصل ممتاز راؤ کے ساتھ شادی کر رکھی ہے، جو کہ تاحال کامیابی کے ساتھ چل رہی ہے۔ نمبر 9، نعمان جاوید۔ نعمان جاوید کی سب سے پہلی شادی گلوکارہ فریحہ پرویز کے ساتھ سال 2016 میں ہوئی، مگر جائیداد کے جھگڑوں کے سبب چند ماہ بعد ان کے درمیان طلاق ہو گئی۔ نعمان جاوید کی دوسری شادی اداکارہ جانا ملک کے ساتھ ہوئی، مگر جلد بازی میں کی گئی اس شادی کا انجام بھی بالکل اچھا نہ ہوا۔ نمبر 10، اصفر علی۔ اصفر علی اور ان کی بیوی سلمہ حسن کو ایک آئیڈیل کپل مانا جاتا تھا، مگر 2 سال تک ساتھ رہنے کے بعد اچانک ان کی طلاق نے سب کو حیران کر دیا اور پھر سال 2012 میں اصفر علی نے مشہور اداکارہ اور ڈی جے نوین وقار کے ساتھ شادی کر لی، جو کہ پھر سے کچھ زیادہ عرصے ہرگز نہ چل سکے۔ نمبر 11، عمر شریف۔ سبھی کو ہنسانے والے عمر شریف کی بھی اپنی زندگی میں 2 شادیاں ہوئیں اور یہ دونوں ہی ٹوٹ گئیں۔ ان کی پہلی شادی شکیلہ قریشی کے ساتھ سال 1995 میں ہوئی، جو کہ 1998 تک چلتی رہی۔ پھر سال 2005 میں عمر شریف نے زرین غزل کو اپنی دوسری بیوی کے طور پر چنا، مگر یہ شادی بھی 2021 میں طلاق پر جا کر ختم ہو گئی۔ نمبر 12، خالد ملک۔ پاکستانی اداکار خالد ملک پاکستان آنے سے پہلے آسٹریلیا میں رہا کرتے تھے، جہاں پر ان کی پہلی شادی ہوئی اور 3 سالوں میں ایک بیٹی پیدا ہونے کے بعد یہ شادی ختم ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی دوسری شادی کی، مگر مزاج میں فرق ہونے کی وجہ سے یہ شادی بھی 8 سال چلنے کے بعد ختم ہو گئی۔ پاکستان آنے کے بعد انہوں نے اپنی تیسری شادی جویریہ عباسی کی کزن یعنی ماروخ عباسی کے ساتھ کی، جو کہ ابھی تک 3 بچوں کے ساتھ کامیابی سے چل رہی ہے۔ نمبر 13، نور بخاری۔ اداکارہ نور بخاری کی سب سے پہلی شادی ایک ہندو بزنس مین یعنی وکرم کے ساتھ ہوئی تھی، جو کہ دبئی میں رہتے تھے۔ 2 سال وکرم کے ساتھ رہنے کے بعد نور نے ان سے طلاق لے لی، کیونکہ وکرم نے وعدے کے باوجود ابھی تک اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد نور بخاری نے اپنی دوسری شادی پروڈیوسر اور ڈائریکٹر فاروق منگل کے ساتھ کی، جو کہ زیادہ عرصے تک نہ چل سکی۔ تیسری مرتبہ نور نے ایک سیاسی شخصیت یعنی اون چودھری کا انتخاب کیا اور ایک بیٹی پیدا ہونے کے بعد اس شادی کا بھی اختتام ہو گیا۔ چوتھی مرتبہ نور بخاری نے ایک سنگر ولی حامد کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کیا، مگر ہمیشہ کی طرح جلد ہی یہ شادی بھی طلاق پر جا کر ختم ہو گئی۔ اب نور بخاری دوبارہ اپنے سابقہ شوہر یعنی اون چودھری سے شادی کر چکی ہیں اور انہی کے ساتھ تاحال جیسے تیسے زندگی گزار رہی ہیں۔